बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं टिक्का खान सानी और इस वक्त मैं अब पारा मार्केट इस्लामाबाद में मौजूद हूं। यहाँ पे मैंने देखा कि मुख्तलिफ लोग जो हैं फलाही मंसूबे शुरू कर रहे हैं। मुखैर हजरात के ताउन से इस वक्त ज़मरुद खान भी मुतहर्रिक हैं, जो कि पाकिस्तान स्वीट होम के रूह रवां हैं। स्वीट होम एक ऐसा मंसूबा है जिसमें हज़ारों यतीम बच्चों की परवरिश हो रही है और शानदार अंदाज में उनको एलीट क्लास के बराबर की सहूलतें दी जा रही हैं। और वही ज़मरुद खान अब जिनका ताल्लुक़ पीपल्स पार्टी से है, अब एक मंसूबा लॉकडाउन के दौरान उन्होंने शुरू किया है। 80 होटल यहाँ पे कायम किए हैं इस्लामाबाद में, रेस्टोरेंट्स ऐसे जहाँ पे टेक अवे, जहाँ पे आप बैठ के नहीं बल्कि खाना लेके घर जा सकते हैं। तो यकीनन लोगों की मुश्किलात जो हैं, ऐसे लोग भी पिंडी इस्लामाबाद में मौजूद हैं जो कि अकेले रह रहे हैं, जिनको हम छड़े कहते हैं, और वो अकेले रहते हैं, उनके लिए खाने पीने का इंतज़ाम नहीं होता। मेहनत मजदूरी करके आते हैं लोग, थोड़े बहुत जो भी इन दिनों जितना भी कारोबार कर सकें। और कुछ लोग तो ऐसे हैं जो घरों में मुक़य्यद होकर रह गए हैं, उनका ना कारोबार है, ना रोज़गार है, ना मजदूरी है, लेकिन उनको कुछ पैसे ज़रूर हैं कि वो गुजारा कर सकें यहाँ पे अपनी फैमिली से दूर। उनके लिए और फैमिलीज़ के लोगों के लिए ये रेस्टोरेंट मौजूद है। ज़मरुद खान ने बनाया पाकिस्तान स्वीट होम आसारे मदीना दस्तरखान। ये आपको मैं दिखा सकता हूँ, ये आप क्लोज़ व्यू ज़रा देखिएगा। आसारे मदीना दस्तरखान मौजूद है, ये सारे मदीना दस्तरखान यकीनन ये, और इसका रेस्टोरेंट जो है वो नीचे है। अपारा मार्केट के कोने पे ये मौजूद है, जहाँ पे हर किसी के लिए खाना दस्तियाब है। ज़मरुद खान इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। खान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खान साहब, ये बताइएगा कि क्या तफसीलात है इस मनसूबे की? टिक्का खान साहब, ये अल्लाह का करम है कि इस मुश्किल तरीन हालात के अंदर दो ही फैसले थे। या तो हम भी करोड़ों लोगों की तरफ घरों के अंदर बैठ जाते बेरीनिया हो के, खौफजदा हो के मौत से, और या हम लोगों की खिदमत के लिए मुतहर्रिक हो जाते। पिछले 15 दिनों से मैं और पाकिस्तान स्वीट होम की सारी टीम माशाल्लाह मेरे साथ है। हमने एक तंदूर से इसका आगाज़ किया। 5 रुपये रोटी, आटा डोनर दे, रोटी 5 रुपये की हो, तंदूर वाले जो 4 लोग हैं उनको भी कारोबार मिल जाए, और उसके साथ फिर हमने 50 रुपये के अंदर जो बेहतरीन फूड है, मेरी बल्कि जितने भी इस्लामाबाद के लोग हैं उनसे अपील है कि आप ज़रूर यहाँ से फूड ज़रूर चेक किया करें। और यहाँ पे मेरा नंबर भी लिखा हुआ है, अगर फूड के अंदर कोई प्रॉब्लम हो, जो 50 रुपये के चावल मिल रहे हैं, 50 रुपये के अंदर जो मुर्ग चना मुर्ग दाल मिल रही है, तो मुझे ज़रूर आगाह करें। अगर ख़राब है तब भी, और अगर बेहतर है तब भी। अच्छा खान साहब, ज़रा आइएगा थोड़ा सा यहाँ से, आप दिखाएं ज़रा ये यहाँ पे रेस्टोरेंट, यहाँ पे सिर्फ टेक अवे, नाज़रीन सिर्फ टेक अवे की फैसिलिटी है यहाँ पे। ज़मरुद खान साहब ने खुद भी ग्लव्स पहने हुए हैं, मास्क पहने हुए हैं, और एहतियाती तदाबीर पूरे अमले के लिए हिदायत है। उनके सरों पे कैप्स हैं जो प्रोटेक्टिव मैयत दिए गए हैं, जो खाना तैयार कर रहे हैं। इस वक्त जो दूर पे बंदा बैठा है वो भी रोटियां तैयार कर रहे हैं, और साथ उसने भी मास्क पहना हुआ है। इसके साथ साथ दीगर जो लोग हैं वो भी खाना तकसीम करने वाले, देने वाले तमाम लोग जो हैं, तो उन्होंने प्रोटेक्शन की हुई है। हाँ साहब, ये रेस्टोरेंट है जो कि आपने बनाया है। टिक्का खान साहब, ये तकरीबन माशाल्लाह सारा दिन यहाँ पे रहता है। ये कल ही कायम हुआ पारा में, और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह हज़ारों लोग इससे फ़ायदा उठाएंगे। गोल्डा मोड़ से हमने इस प्रोजेक्ट का आगाज़ किया कि सफ़ेद पोश लोगों का यही खाना इस्लामाबाद के अंदर तकरीबन 150 रुपये की प्लेट, पर प्लेट चावल या तरकारी मिल रही थी। और मैं समझता हूँ ये डोनर्स की मेहरबानी है, अल्लाह ताला ने एक करम किया हुआ है कि हम इसको 50 रुपये पे ले आए हैं, ताकि एक सफ़ेद पोश 10 रुपये की रोटियाँ और 50 रुपये में सालन लेके अपना गुजारा कर सके। मुझे उम्मीद है कि बहुत जल्द इसको हम पूरे पाकिस्तान में लेके जाएंगे। मुखैर हज़रात से भी मेरी गुजारिश है कि आप ज़रूर सोचें कि ये बहुत बड़ा मसला है। मैंने चेयरमैन बैतुल माल की हैसियत से भी काम किया है, IDPs के लिए भी किया है, सैलाब ज़दगान के लिए भी किया है, लेकिन वो बिल्कुल छोटा सा इशू था। ये मैं समझता हूँ पूरी दुनिया का इशू है, लेकिन इंशाल्लाह कोरोना का भी खात्मा होगा, लेकिन हमने पाकिस्तानी कौम को तनहा नहीं छोड़ा। अच्छा ये बताइएगा, कुछ ऐसी बातें भी कर ले, हुकूमत ठीक काम कर रही है, वफाकी हुकूमत, आप क्या कहते हैं? देखें जी, मैं समझता हूँ कि इस वक्त तनकीद का टाइम नहीं है। जो भी कोई काम कर रहा है वो अच्छा काम करना है, हमने क्या करना है। बेसिक तो अपने आप से हर पाकिस्तानी सवाल करे कि मैंने क्या करना है। और ये जो मेरे दोस्त मीडिया पे बैठे हुए, सोशल मीडिया, उनसे भी मेरी इल्तमास है कि आप बजाय तनकीद के जो तामीरी काम है उनको दिखाएं। अच्छा, आप समझते हैं कि जो वफाक और सिंध में ठन गई है, आप उसमें कोई रोल अदा कर सकते हैं कि सूबे को समझाएं? बहुत जल्द मामला ठीक हो जाएंगे। ये किसी पार्टी का इशू नहीं है। लोगों को अभी तक समझ नहीं है किसी को कि ये कितना बड़ा इशू है, क्योंकि मैंने एज ए चेयरमैन बैतुल माल काम किया हुआ है। मुझे पता है कि इस वक्त 80% लोग सफ़ेद पोश इसकी जद में आ चुके हैं। और ये पहला रमज़ान है कि अप्रैल के अंदर लोगों को तनख्वाह नहीं मिली,
اور یہ 80+ لوگ ہیں، 80% سے زیادہ لوگ ہیں جن کو تنخواہ نہیں ملی. اس لیے میری فیڈرل گورنمنٹ سے بھی گزارش ہے، صوبائی گورنمنٹ سے بھی گزارش ہے، مل بیٹھیں. اس کے علاوہ کوئی علاج نہیں. سی ایم کو کیا پیغام دیں گے؟ سی ایم میری تو دونوں سے ریکویسٹ ہے. سی ایم میرے بڑے بھائی ہیں، عمران خان صاحب بھی میرے دوست ہیں. مل بیٹھ کے اس کا کوئی حل نکالیں. کون اس وقت دونوں سی ایم صاحب بھی، عمران خان صاحب بھی اور بزدار صاحب بھی، میں سمجھتا ہوں اس وقت ساری پارٹیاں ایک آل پارٹی کانفرنس بلائی جائے. اس کے اندر لوگوں کو یہ یقین دلایا جائے کہ تمام سیاسی جماعتیں ان کے ساتھ ہیں. یہ وہ وقت نہیں ہے تنقید کا. میری جتنے بھی سیاستدان دوست ہیں، میں نے بھی سیاست کی لیکن میں نے سیاست چھوڑ دی. لیکن سندھ کہہ رہے ہیں کہ وفاق تو کچھ کر ہی نہیں رہا. وزیر اعظم دیکھیں اگر تنقید پہ جائیں تو وہ لمبی بات ہے. کرنا یہ کہ ہم نے کیا کیا ہے. اس وقت جتنے بھی لوگ میری آواز سن رہے ہیں، اپنی یہ دونوں گورنمنٹ مل کے بھی کریں تو کچھ نہیں ہو سکتا جب تک پاکستانی قوم ان کا ساتھ نہ دے. یہ ہے ریئل سوچ، یہ ہے اصل سوچ. میں سمجھتا ہوں کہ جتنے اچھے لوگ پاکستان میں موجود ہیں وہ پوری دنیا میں موجود نہیں. انشاءاللہ لوگ اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اپنی بہنوں کے ساتھ، بھائیوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اور میری زندگی تو ویسے بھی ان فرشتوں اور پریوں کے نام ہے. میں تو انشاءاللہ پورے پاکستان میں جاؤں گا لوگوں کی ہیلپ کرنے کے لیے. اور انشاءاللہ دوسرا عتیقہ خان صاحب ایک بات کرنا چاہتا ہوں بہت ضروری. اس وقت اللہ تعالیٰ نے سارے دروازے بند کر دیے. خانہ خدا کا دروازہ بند، روزہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دروازہ بند، مسجدوں کے دروازے بند. اس وقت اللہ نے ایک ہی دروازہ چھوڑا ہے اور وہ دروازہ ہے مخلوق خدا کی خدمت. جو بھی لوگ اللہ تک پہنچنا چاہتے ہیں، وہ دروازے کھلوانا چاہتے ہیں، میرا ان کو ایک ہی میسج ہے کہ مخلوق خدا کی خدمت کریں جس لیول پہ بھی کر سکتے ہیں. تو پھر آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ خانہ خدا کا دروازہ بھی کھلے گا، مسجدوں کے دروازے بھی کھلیں گے. لیکن جب تک اللہ راضی نہیں ہوگا کورونا، میں سمجھتا ہوں اس کا خاتمہ نہیں ہو اللہ کی سکتا. رضا کے لیے سماجی فلاحی منصوبے شروع کرنے کی ضرورت ہے. یقیناً آپ سب لوگ آگے بڑھیں. اور زمرد خان نے ایک پیشکش کی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ سندھ کو انہوں نے درخواست کی ہے کہ اس وقت سیاسی باتیں مت کریں. یعنی وزیر اعلیٰ سندھ خاص طور پہ جو تنقید کر رہے ہیں اس پہ بھی انہوں نے کہا کہ ہم نے کیا کیا ہے. تو یقیناً یہ ٹائم ہے یہ سوچنے کا کہ ہم نے فلاحی منصوبے شروع کرنے ہیں. اس وقت زمرد خان جو ہے اس وقت یہاں پہ اس منصوبے کے لیے موجود ہیں. خان صاحب ذرا ریسٹورنٹ کی جھلک میں دکھانا چاہتا ہوں. یہ ریسٹورنٹ کی جھلک ہے. یہ وہ ہوٹل ہے جہاں پہ خان صاحب جو ہے یہ ان کی تعاون سے 5 روپے کی روٹی مل رہی ہے. اسی مارکیٹ میں پہلے 10 روپے کی روٹی ملتی تھی اور کم از کم 120 کا سالن جو کہ صرف 50 کا ہے. یعنی کہ آدھے نرخ ہیں جو کہ رکھے گئے ہیں. اور اسی طرح یہ ذرا سا یہ دیکھیے گا، یہ کھانا جو ہے وہ پیک ہو رہا ہے، رائس پیک ہو رہے ہیں. اور اسی جگہ پہ یہ جو مخیر حضرات کے تعاون سے، پاکستان بیت المال سویٹ ہوم ان کے تعاون سے یہ دیکھیں بہترین کھانا جو ہے اس وقت موجود ہے. اور یہاں پہ رائس بھی ہیں، روٹی بھی ہیں اور سامنے کھانا تیار ہو رہا ہے گرم گرم. آپ فیملیز، آپ پارا میں بہت ساری فیملیز ہیں جو کہ گھروں میں نہیں تیار کر رہی، ان کے لیے یہاں پہ ٹکے وغیرہ دہی ہر چیز یہاں پہ دستیاب ہے. چیزیں آپ آئیں لیں. اور خاص طور پہ جو لوگوں کو آدھی قیمت پہ چیزیں مل رہی ہیں وہ یہ روٹی اور سالن ہے. اور زمرد خان نے ایک عملی مظاہرہ کیا ہے. یقیناً آئیے گا ذرا. زمرد خان نے ایک عملی مظاہرہ کیا ہے سماجی خدمت کا. جو بیڑا انہوں نے اٹھایا تھا سویٹ ہوم میں یتیم بچوں کی پرورش کا، اس کو پایا تکمیل تک پہنچایا. اور اب یہ 80 ریسٹورنٹس، کوئی 1-2 نہیں، پورے پاکستان میں خاص طور پہ پنڈی اسلام آباد میں 80 ریسٹورنٹس ہیں مختلف مارکیٹوں میں جو زمرد خان نے مخیر حضرات کے تعاون سے شروع کیے ہیں. خان صاحب بہت شکریہ آپ کا. اور جاتے جاتے ایک میں پیغام آپ کی طرف سے دینا چاہتا ہوں. وزیر اعلیٰ سندھ کو دوبارہ کیا پیغام دیں گے؟ دیکھیے میرا ایک ہی پیغام ہے پرائم منسٹر آف پاکستان سے بھی اور چیف منسٹر آف سندھ، دونوں میرے بھائی ہیں، کہ مل کے چلیں اس پاکستان میں، مل کے چلیں اس پاکستان کے لیے. یہی سیاسی ایک قیادت کی سوچ ہونی چاہیے. یقیناً تنقید کا وقت نہیں ہے. حکومت تو اسکول بند، کالجز بند، یونیورسٹیز بند، ہاسپٹل میں OPDs بند، اس کے علاوہ مارکیٹیں بند، کاروبار بند، پبلک پارکس بند، اجتماعات بند، مساجد کے دروازے بھی محدود. اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے دفاتر میں بھی محدود حاضری، پروٹیکٹیو میئرز لیے جا رہے ہیں. بارڈرز بند، ایئرپورٹس بند، فلائی آپریشن بند. تو اس کے علاوہ گورنمنٹ اور کیا کر سکتی ہے؟ ساری حکومتوں کو یہ سوچنا چاہیے. آپ گلیوں بازاروں میں جب سب کچھ بند ہو جائے گا تو اس وقت گزر چکا ہوگا. ابھی بھی وقت ہے، لوگ احتیاطی تدابیر اختیار کریں. ٹھیک ہے، خان ثانی کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.